देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आलमी मीडिया और अंदरूनी खबरों ने चीन भारत कशीदगी के हवाले से तहलकखेज इंकिशाफ कर दिया है। मोदी के हाथ से बांग्लादेश जितना इलाका निकल गया, मगर मोदी खामोश तमाशाई बना हुआ है। असल हकीकत क्या है? क्या भारतीय रियासतें मौजूदा भारत से अलहदा होने वाली हैं? क्या लद्दाख की शिकस्त ने भारत को तोड़ कर रख दिया है? इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब कश्मीर के मामले पर भी भारत को बड़ी रुसवाई का सामना है। आए रोज नई पेशरफ्त सामने आ रही है और भारत की शरपसंद हुकूमत मुश्किलात में घिरती जा रही है। पाकिस्तान, तुर्की और चीन ने कैसे भारत को ज़मींदोज़ किया और मुस्तकबिल करीब में भारत के अंदरूनी हालात किस जानिब जाएंगे? मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत की शरपसंद हुकूमत की शरअंगेजियों ने भारत को बड़े खतरे से दोचार कर दिया है। भारत की कौमी सलामती इस वक्त शदीद खतरात में घिर चुकी है। कश्मीर के नाम पर मुसलमानों पर जुल्म, शहरियत का मुतनाज़ कानून और सिखों की आवाज को दबाने की कोशिश ने मोदी का मकरूज चेहरा दुनिया पर वाज़े कर दिया है। जबकि हालिया कशीदगी ने भारत के तमाम तर इंतजामी अमूर का पोल भी खोल कर रख दिया है। लद्दाख के महाज पर भारत को जो तारीखी शिकस्त हुई, उसने भारतीय अवाम को भी ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि मुस्तकबिल में अगर बड़ी जंग होती है तो भारतीय अवाम कहाँ जाएंगे। लद्दाख के संजीदा मामले पर मोदी सरकार के झूठ रफ्ता रफ्ता मंजराम पर आ रहे हैं, जबकि दिफाई तजिया निगार और आलमी मीडिया हैरत अंगेज इंकिशाफात भी करते नजर आ रहे हैं। ऐसा ही एक इंकिशाफ गुज़श्ता रोज सामने आया। सीनियर मुल्की सहाफ़ी और तजिया निगार डॉक्टर शाहिद मसूद कहते हैं कि भारतीय मीडिया पर अब एक एक्टर की मौत की हवा चला दी गई है और फिर साथ ही साथ राम मंदिर आ गया। कहीं भी चीन का जिक्र नहीं है, न नेपाल का। इसकी वजह यह है कि भारतीय हुकूमत और मीडिया दोनों को एहसास हो चुका है कि चीन किस तरह से आगे बढ़ रहा है। आरएसएस यानी मोदी की हुकूमत की खारजा पॉलिसी को पिछले एक साल से मुसलसल नाकामियां झेलनी पड़ रही हैं और अब डीप स्टेट अपनी हुकूमत के साथ नहीं खड़ी, बल्कि उसने हसास मालूमात मीडिया तक पहुंचाना शुरू कर दी है। मोदी बेशक कहते फिरें कि उनके हाथ से एक इंच जमीन भी नहीं गई, लेकिन हकीकत यह है कि भारत के हाथ से पूरे बांग्लादेश जितना इलाका चाइना ने छीन लिया है और ये बात भारत में मौजूद कई संजीदा लोगों को भी अच्छी तरह मालूम है। और इसकी वजह यह है कि मोदी का इंडिया दरअसल आरएसएस की इंतहा पसंद रियासत है, जिसे बैनुल अक़वामी दुनिया पसंद नहीं करती। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब के इस इंकिशाफ ने जहां पाकिस्तानी अवाम को हैरान किया, वहीं आलमी मीडिया इसकी तस्दीक भी कर रहा है। कई आलमी माहिरीन दुनिया को खबरदार कर रहे हैं कि भारत का एक बड़ा हिस्सा भारत से अलहदा होने की तैयारियां मुकम्मल कर चुका है और ये वही 7 रियासतें हैं जो कि नेपाली और चीनी सरहद के संगम पर वाक़े हैं। यही नहीं, दूसरी जानिब सिख बिरादरी भी रेफरेंडम 2020 के लिए पुरजोश है और उनका अज़्म है कि वो आज़ादी राय की मदद से अपना एक अलग मुल्क बनाने में कामयाब हो जाएंगे। इस मकसद के तहत सिख रहनुमाओं ने अपने हामियों को साथ मिला रखा है। ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि जल्द ही सिख बिरादरी रेफरेंडम की मदद से खालिस्तान का फैसला कर लेगी। यूं भारत के मजीद टुकड़े हो जाएंगे। भारत की 7 रियासतें इस वक्त बगावत की आग में जल रही हैं और इन रियासतों का मजमुआ एक बड़ा जमीनी इलाका बनता है। और अगर खालिस्तान भी भारत से अलहदगी का ऐलान कर दे तो फिर भारत का जमीनी रकबा आधा रह जाएगा, यानी बांग्लादेश के जमीनी रकबे जितना इलाका भारतीय सरकार के हाथ से निकल चुका है। मगर मोदी है कि टस से मस नहीं हो रहा। मोदी और उसके हवारी इसराइल और अमेरिका से मदद के मुंतजिर दिखाई देते हैं, लेकिन हालात ये बता रहे हैं कि भारत जल्द ही आलमी सतह पर तनहा होने जा रहा है। नाज़रीन ग्रामी, अगर बात की जाए लद्दाख की मौजूदा सूरत हाल की, तो चीनी फौज बदस्तूर अपनी पोजीशन संभाले बैठी है। भारतीय हुकाम की लाख कोशिश के बावजूद पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने इलाका नहीं छोड़ा, जबकि लद्दाख का सर्द मौसम भारतीय फौजियों के लिए कड़ा इम्तिहान बन गया है। लद्दाख में गुज़श्ता 3 माह से ज्यादा अरसे से भारत और चीन की फौजें मुख्तलिफ मकामात पर आमने सामने हैं। हालांकि दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन मजीद अफवाज की तैनाती और आने वाले दिनों की तैयारियों से भारत की फौज जबरदस्त दबाव में मालूम हो रही है। भारतीय फौज के साबिक डिप्टी चीफ लेफ्टिनेंट जनरल एस.के. पटियाल लैया में वाक़े 14वीं कोर के कमांडर रह चुके हैं। उन्होंने अंदर की कहानी बताते हुए कहा कि लद्दाख में खतरनाक हद तक सर्दी होती है। दर्जा हरारत -40 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर जाता है और 40 फुट तक बर्फ भी जम जाती है। हमें यह समझना होगा कि ऐसे हालात में आम तौर पर गश्त करना भी मुश्किल हो जाता है। दूसरी जानिब एक हाजिर सर्विस भारतीय अफसर का कहना है कि भारतीय फौज ने फैसला किया है
کہ اپنی موجودگی کو مضبوط کرنے کے لیے اس علاقے میں بھیجے جانے والے سیکیورٹی اہلکار فی الحال واپس نہیں بلائے جائیں گے، یعنی اب فوجی دستے اس علاقے میں سردیوں میں بھی رہیں گے، اور اس سے موجودہ حالات کی سنجیدگی کا بھی پتہ چلتا ہے۔ لیکن مودی ابھی تک بضد ہے کہ بھارت کا کوئی علاقہ چین کے پاس نہیں ہے، مگر زمینی حقائق مودی کے جھوٹ کو تار تار کرنے کے لیے کافی ہیں۔ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ مودی سرکار نے لداخ میں منمانی کی کوشش کر کے چین کو بھی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ چین نے خطے میں بھارتی اقدامات کے جواب میں جو کچھ کیا ہے وہ بھارتی سرکار بیان کرنے کے قابل بھی نہیں ہے۔ بھارتی سینا کی جس طرح چینی سپاہ نے درگت بنائی ہے وہ انتہائی قابل رشک اور شرمناک ہے۔ اس طرح مسئلہ کشمیر جو پہلے پاک بھارت کے درمیان تھا، اب اس میں چین کو بھی مجبوراً کودنا پڑا ہے۔ یوں خطے میں ایٹمی ممالک کے درمیان تصادم کی فضا پیدا ہو رہی ہے۔ معزز ناظرین گرامی، یہ بات بھی دنیا جانتی ہے کہ امریکہ چین کے عالمی اقتدار کی طرف اٹھتے ہوئے قدم روکنا چاہتا ہے، اور بھارت اس سلسلے میں چھوٹے بھائی کا کردار ادا کر رہا ہے۔ لیکن چین ہے، اور اس نے بھارت کو 1962 میں بھی ذلیل کر کے بتا دیا تھا، اور پھر 2020 میں بھی ثابت کر دیا ہے۔ بھارتی سرکار نے 5 اگست 2020 کو بابری مسجد میں رام مندر کی بنیادیں رکھ کر مسلمانوں کے خلاف ایک اور قدم اٹھا لیا ہے۔ بابری مسجد پر رام جنم بھومی ہونے کا الزام بہت پرانا ہے۔ متشدد ہندو ایک عرصے سے بابری مسجد کو رام مندر میں تبدیل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے تھے، اور اب انہوں نے عملاً ایسا کر دکھایا ہے۔ ان کے اس اقدام کی پشت پر بھارتی عدلیہ بھی کھڑی ہے۔ اگر آپ غور کریں تو ہندوستان میں بالکل ایسا ہی ہو رہا ہے جیسا اسرائیل میں مسلمانوں کے خلاف ہو رہا ہے۔ یہودیوں نے عام مسلمانوں اور فلسطینیوں کے آزاد وطن کی امیدوں پر پانی نہیں بلکہ تیزاب پھینکا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح ہندوؤں نے کشمیریوں کی آزاد وطن کی خواہش اور جدوجہد کو کچل کر رکھ دیا ہے۔ یہودی مسلمانوں کے قبلہ اول پر قابض ہو چکے ہیں۔ وہ مسجد اقصی پر ایسے ہی تھرڈ ٹیمپل کی بنیادیں کھڑی کرنے جا رہے ہیں جس طرح بابری مسجد پر رام مندر کی بنیادیں کھڑی کی جا رہی ہیں۔ آزاد ذرائع کے مطابق بھارت کشمیریوں اور مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ کر رہا ہے اس میں اسرائیلی مشاورت اور معاونت شامل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارتی اور اسرائیلی مظالم میں مماثلت پائی جاتی ہے۔ دونوں بڑی صورت اور کامیابی کے ساتھ منمانیاں کر رہے ہیں، جبکہ ہم مسلمان عرب ہوں یا اجمی کچھ بھی کرنے سے قاصر نظر آ رہے ہیں۔ لیکن مجموعی طور پر صورتحال اتنی بھی مخدوش نہیں ہے۔ حال ہی میں آیا صوفیہ کی مسجد کی بحالی ہمارے سامنے ہے۔ ترکی کے عظیم فرزند رجب طیب اردگان صاحب نے قانونی جدوجہد کے بعد مسلمانوں کی عظیم فتح کے نشان مسجد کو بحال کر کے عالم اسلام میں مسرت کی لہر دوڑا دی ہے۔ پوری کرسچن ورلڈ اس بات کے خلاف تھی اور ہے، لیکن ایک مجاہد عظیم نے مومنانہ فراست کے ساتھ مجاہدانہ فیصلہ کر کے امت مسلمہ کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ پیارے دوستو، دوسری طرف طالبان نے افغانستان کو امریکی اتحادیوں کی دبوچ سے آزاد کرا کے اہل حرم کو ایک اور فتح و نصرت کی نوید دی ہے۔ سن 2000 سے جاری جدوجہد آزادی 19 سال تک مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے بالآخر کامیابی سے ہمکنار ہوئی ہے۔ ان دو کامیابیوں میں نہ تو اقوام متحدہ شامل ہوئی اور نہ ہی ترک افغان مسلمانوں نے سلامتی کونسل کے دروازے کھٹکھٹائے، بلکہ انہوں نے جدوجہد کی، استقامت، فراست اور جرأت کے ساتھ آگے بڑھے اور بالآخر کامیاب و کامران ہوئے۔ دوسری جانب مسئلہ کشمیر اور مسئلہ فلسطین اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کے ایجنڈے پر ہے۔ 72 سالوں سے یہ مسئلہ اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے ذریعے حل کرنے اور کروانے کے لیے مسلمان کوشاں ہیں، اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں یقیناً اس حوالے سے مثبت پیش رفت منظر عام پر آئے گی، جبکہ بیشتر دانشور حضرات یہ کہتے ہوئے پائے گئے کہ کشمیر اور فلسطین کا حل بھی افغانستان جیسا ہی ہوگا، یعنی مسلح جدوجہد مسلم دنیا کو آگے بڑھ کر کشمیر اور فلسطین آزاد کروانا ہوگا۔ بصورت دیگر مسلمان عذاب الہی کے لیے تیار رہیں۔ دعا ہے کہ اللہ پاک وطن عزیز کو تا قیامت قائم و دائم رکھے اور دنیا بھر کے مظلوم و محکوم مسلمانوں کو آزادی کی دولت نصیب ہو، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔